are watching खबर फेस टू फेस। दर्शकों, स्वागत है आपका खबर फेस टू फेस में। मैं ज़ीशान आज़मी। आज की ताज़ा खबर देखने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको डेली अपडेट तुरंत मिल सके। आइए देखते हैं आज की ताज़ा खबर। तजवीजुल कुरान नूर महल हाई स्कूल में यौमे इफ्तिताही और तारुफी जलसा का प्रोग्राम रखा गया है, जिसे आप ओरिएंटेशन डे कह सकते हैं। मालवनी माड़ा नूर महल हाई स्कूल में जलसा रखा गया है। यहाँ पर बच्चों को प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन किया गया है और यहाँ पर खुसूसी मेहमान आए और उनसे बात करने की कोशिश की। सर, आपका नाम बताइए। जो आज जो ओरिएंटेशन डे रखा गया है, इस सिलसिले में हमारे दर्शकों को क्या कहना है? मेरा नाम फयाज है और ये साथ में ये भी है मेरे इरफान सर। और इस प्रोग्राम में हमको इनविटेशन मिला था और हम लोग यहाँ पर आए और यकीन मानिए इतना ब्यूटीफुल प्रोग्राम रहा। यहाँ पर बहुत सारे बच्चे हैं जो मदरसे की तालीम हासिल कर रहे हैं। उसके साथ साथ यहाँ के जो मैनेजिंग ट्रस्टी है अली भाई, मैं उनका शुक्रगुजार रहूँगा। और यकीन मानिए ही इज अ बेस्ट फिलैंथ्रोपिस्ट पर्सन और एक ज़बरदस्त शख्सियत है जो ये काम कंटिन्यूसली कई सालों से कर रहे हैं। इनको मदरसे की तालीम के साथ हिफ्ज़ और आलिमियत के साथ 10 तक स्टेट बोर्ड, महाराष्ट्र बोर्ड ये लोग फॉलो कर रहे हैं। 10 तक बच्चों की यहाँ तालीम हो रही है साइमल्टेनियसली और ये एक बहुत ही ज़बरदस्त बात है और एक बेहतरीन कदम है और इसके लिए मैं हमेशा इनके साथ रहूँगा इंशाअल्लाह। और मेरे लिए बहुत अच्छा दिन था आज का। बहुत शुक्रिया सर, आपका भी तारीफ हमारे दर्शकों करिए। और आज जो ओरिएंटेशन डे रखा गया है, यौम इफ्तिताही और तारीफ जलसा, इसके सिलसिले में क्या कहना? मैं ये कहना चाहूँगा कि यहाँ जो अली भाई का एम, विजन और जो गोल है वो बहुत क्लियर है। वो बच्चे को दीन के साथ साथ दुनिया भी किस तरीके से संवारना है, तो इस तरीके से उन्होंने बहुत क्लियर बताया। हर एक बच्चे का एम बना हुआ है कि मुझे हाफिज भी बनना है और हाफिज के साथ दुनियावी तालीम भी करना है, डॉक्टर, इंजीनियर बनना है। और यहाँ के बच्चों के अंदर मैंने देखा कि बहुत कॉन्फिडेंस है और एनर्जेटिक बच्चे हैं, बहुत ज़्यादा इतने डिसिप्लिन के साथ इतना लंबे टाइम तक बैठना और सुनना, और बच्चों के अंदर कॉन्फिडेंस सबसे ज़्यादा दिखाई दिया मुझे। रदर देन दूसरी स्कूल के अंदर हम लोग जहाँ जाते हैं तो बच्चे अवेयर रहते हैं एटमॉस्फेयर से, उसके बावजूद भी वो बोल नहीं सकते जितना कॉन्फिडेंस आज इन बच्चों के अंदर देगा। और एक बच्चे को मैं वॉच कर रहा था तो बच्चे के अंदर मुझे शुरू से ही नजर आ रही थी एनर्जी, और वो आके माशाल्लाह मराठी के अंदर भी अपना माई सेल्फ बोला, उसने बहुत अच्छा बोला। और बहुत कम लोग होते हैं दुनिया के अंदर और अभी टेक्नोलॉजी और 21st सेंचुरी के अंदर के ह्यूमैनिटी के लिए काम करे और अपने मफाद को छोड़कर काम करे, तो इसमें अली भाई और उनकी अहलिया ने बहुत जबरदस्त काम किया है। अल्लाह ताला इस मदरसे को और इस स्कूल को दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की अता फरमाए। माशाल्लाह माशाल्लाह, शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया आपसे बात। स्कूल एक लर्निंग प्रोसेस है, इसमें हम जितनी भाषाएं सीख जाएं उतना हमारे लिए फायदेमंद है। मैं अपनी बात बताऊं, जब मैं दुबई गया तो वहाँ पे मुझे अरबी नहीं आती थी, बट थैंक गॉड आई वाज अवेयर अबाउट इंग्लिश, मुझे इंग्लिश आती थी। जब मैं ईरान गया तो मुझे उर्दू आती थी, फारसी नहीं आती थी, लेकिन चूंकि मैं फारसी सीख चुका था, उसमें लहजा अच्छा था तो मैंने फारसी शुरू की। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने ये कोशिश की जब हम जिस देश में जाते हैं कब ज़रूरत कहाँ ले जाए, इसलिए मैंने ये ज़रूरी समझा कि इंसान को हर भाषा सीखना चाहिए। वो किसी भी प्रांत का हो, किसी भी ज़ात का, किसी भी फिरके का, उससे कोई माने नहीं है, लेकिन एक ज़बान से बहुत असर पड़ता है, वो भूखा नहीं मर सकता। तो मैंने इसी लहर से बच्चों से कहा कि आप भी सीखिए जैसे मैंने सीखा, और अल्हम्दुलिल्लाह मैं 7 भाषा बोल सकता हूँ। मैंने आपके सामने कहा कि मैं इंग्लिश का प्रोफेसर हूँ, उर्दू मेरी मातृभाषा है, हिंदी हमारे घर की खेती है, और उसके अलावा मराठी, गुजराती और थोड़ी बहुत मैं बंगला बोलता हूँ। अभी बंगला बन जानी, तो अगर बंगला में हम जाते तो थोड़ी बंगला बोल के हम कुछ पैसे कम करा सकते हैं। कोई हमें बेवकूफ बना रहे तो थोड़ी हम जानते हैं तो उसको बोल सकते हैं कि हमें मिष्टी अभी जानी तुम्हारी भाषा, तुम हमें के बेवकूफ ना दे, तो ये बोलने में क्या हक है। तो ये इसलिए मैं चाहता हूँ कि हर भाषा सीखना चाहिए। आज प्रोग्राम हुआ, इसमें काफी तो वक्त जरूरत है, हर इंसान को अल्लाह ने पैदा किया है हरकत में बरकत के लिए। अब हरकत किस तरह की हो, हर कोई मौलाना नहीं बन सकता, मौलाना को इतने पैसे नहीं है, लेकिन वही मौलाना बनकर वो आलिम भाजी वगैरह वो इंजीनियर बन जाता है और अपने देश के लिए कोई एक नई तरक्की ले आता है, तो इससे बेहतर हो क्या हो। कोई बच्चा डॉक्टर बन के खिदमत करना चाहता है, कोई बच्चा वकील बनकर खिदमत करना चाहता है, इस तरह की बातें। और कुछ बच्चे ने तो बोला नहीं कि वो सोशल वर्क भी बनना चाहिए, वो एक नेता भी बनना चाहिए, क्योंकि आज हमारे घर में ऐसे ऐसे नेताओं की भी जरूरत है कि वो हमारे समाज को ऊपर ले चले, हमारे समाज को डेवलप कर सके।
तो ऑलराउंड डेवलपमेंट होना चाहिए, हर भाषा में आगे आना चाहिए, हर फील्ड में आना चाहिए, ये मेरी दुआ है। जी अल्हम्दुलिल्लाह इस इदारे में हर चीज़ का ख्याल रखा जाता है। अली भाई हर चीज़ को पेश नज़र रखकर ताकि बच्चों को प्रॉपर सहूलत दस्तयाब हो सके, उनकी जिस्मानी नशोनुमा के अलावा साथ में उनका जहन भी तरोताज़ा रहे, इसलिए पिकनिक का भी खास तौर पे इंतज़ाम किया जाता है। क्योंकि बच्चे साल भर मदरसे में ज़ेरे तालीम रहते हैं, यहाँ पे उनका रहना रहता है, तो जब कुछ ऐसी बात होती है तो उनका जहन बहुत ज़्यादा खुश होता है और वो उसके लिए और ज़्यादा एक्साइटेड हो जाता है। और अल्हम्दुलिल्लाह अली भाई इस तरह का भी इंतज़ाम करके रखते हैं कि बच्चों को अलग अलग एक्टिविटीज़ में इंडल्ज करके रखा जाता है, ताकि बच्चे अपनी खलाकियत के ज़रिए, अपने माइंड के ज़रिए बहुत सारी ऐसी चीज़ें पेश करें ताकि उसका नफ़ा उनको आगे की लाइफ में भी मिल सके। जब वो इस इदारे को छोड़कर जाए अल्हम्दुलिल्लाह वो इस काबिल बन जाते हैं कि वो दोनों जहां में मतलब उनके लिए एक प्रॉपर जिस तरह से दीनी और दुनियावी दोनों जगह पे उनका माइंड प्रॉपर सेट हो जाता है, वो इस तालीम के साथ भी अपनी जिंदगी को बाखूबी चला सकते हैं और दीनी तालीम के साथ भी इस काबिल हो जाते हैं कि वहां से भी जरिए माश हासिल कर अल्हम्दुलिल्लाह कौम की भी खिदमत कर सकते हैं और अपने लिए भी फैजियाब हो सकते हैं, अपनी फैमिली वालों के लिए। जिस तरीके से आपको जी अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा है कि जो हमारे मुंतज़िमीन हैं कि उनकी रहनुमाई हमारे लिए सबसे बड़ा गाइडेंस है। वो हमें हर पल अपनी रहनुमाई के तहत हर चीज़ के लिए प्रॉपर गाइड करते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह हमारी टीचर्स की भी अपनी स्ट्रेटेजी होती है। जो हमारी फैकल्टी में टीचर्स है अल्हम्दुलिल्लाह वो भी काफ़ी काबिल है और हर टीचर्स अपनी फील्ड में माहिर है। तो ऐसा है कि कंप्यूटर के साथ साथ जो चीज़ ऐसी है मतलब ज़रूरी है आज के टेक्नोलॉजी के ज़माने में, तो स्मार्ट बोर्ड के थ्रू भी बच्चों को लर्निंग कराई जा सकती है ताकि बच्चे टेक्नोलॉजी के ज़माने से आशना हो सके। ऐसा है कि जब वो बाहर की फील्ड में जाए तो उन्हें ये कोई नई चीज़ नहीं लगे, इसलिए अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे करीब में शायद मेरे ख्याल से इतने स्कूल्स में भी स्मार्ट बोर्ड नस्ब नहीं किए होंगे। उससे गुज़िश्ता साल ही अली भाई ने ये काम कर दिया अल्हम्दुलिल्लाह बच्चों की सहूलत के लिए और साथ में टीचर्स की सहूलत के लिए। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम लोगों को अली भाई हर वो चीज़ फराहम करते हैं, अगर हम लोगों ने अपने मशवरे से कोई चीज़ उन्हें बताई और ताकि वो बच्चों के लिए आगे जाकर मुफीद साबित हो, उनके करियर के लिए प्रॉपर हो और उनकी तालीम को बढ़ाने के लिए ज़रूरी हो, तो अली भाई उस चीज़ पे हम लोगों का पूरा साथ देते हैं, मशवरा करते हैं, मीटिंग लेते हैं और हम लोगों के हर मशवरे के तहत वो अपना भी मशवरा देते हैं ताकि बच्चों की बेहतर तौर पे रहनुमाई की जा सके। और जिशान साहब का शुक्रिया अदा करूंगा कि उसने आप लोगों ने अपने मीडिया के चैनल के थ्रू इस प्रोग्राम को कवर किया। मैं बहैसियत अंजुमन शानी मिल्लत उर्दू हाई स्कूल के हेड मास्टर की हैसियत से और इस अदारे में मैं जुड़ा हुआ हूँ और जैसा कि आप देख रहे हो जितनी भी कारकर्दगियाँ यहाँ होती है नूर महर चैरिटेबल ट्रस्ट में, ये एक हिंदुस्तान का नायाब मदरसा है जिसमें एजुकेशन जो मॉडर्न एजुकेशन अगर किसी को देखना है, मदरसा मॉडर्नाइजेशन की शक्ल अगर किसी को देखना है, समझना है, तो वो इस मदरसे में आए, नूर महर मदरसे में, और देखे कि किस तरह यहाँ पर बच्चों को जो फैसिलिटीज प्रोवाइड की जा रही है ना, जो उनको एक हाई प्रोफाइल फैसिलिटी एक बंगले में रख के और उनको जो एसी कमरों में रख के और इंटरेक्टिव बोर्ड डिजिटल स्कूल का जो कॉन्सेप्ट है वो यहाँ कायम किया गया है। यहाँ इंटरेक्टिव पैनल लगे हुए हैं जिससे असातिज़ा इनको पढ़ाने में बहुत मदद मिल रही है, बच्चों के नॉलेज भी बहुत ज्यादा बढ़ रहा है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये अली भाई हमारे जो इसके बानी है वो उनकी मेहनत और कोशिशों का नतीजा है कि आज ये अदारा एक नामवर अदारा पूरे हिंदुस्तान में पहचाना जा रहा है। और आपकी तरह जैसे बहुत सारे मीडियाज ने, जैसे मेन जो स्ट्रीम जो चैनल है जी न्यूज वगैरह, इन लोगों ने भी इस प्रोग्रामों को कवर किया, इससे पहले इस मदरसे की खासियत बताई है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम चाहेंगे कि आप लोग का सहयोग इस तरह इस मदरसे को रहे ताकि हम ऐसे ही मदरसे दूसरे तरह और भी कायम हो हिंदुस्तान में, जहां एजुकेशन असरी तालीम के साथ दीनी तालीम का भी नज़्म हो, मदरसा मॉडर्नाइजेशन और जो एजुकेशन मिले, जो मॉडर्न एजुकेशन हम देना चाहते हैं और जो मदरसों को सिर्फ बच्चा एक हाफिज और कारी ना बने, उसी के साथ में इंजीनियर, डॉक्टर और जो हर चीज को
وہ حاصل کرنے کے لیے مدرسے سے یہاں تعلیم حاصل کریں اور اسی کا ماڈل ہر مدرسے کو بننا چاہیے، ایسا میری خواہش ہے۔ بچوں میں انٹرسٹ پیدا ہو، بڑا حوصلہ بڑھے، اس سلسلے میں ہمارے درشکوں کے لیے 2-3 شعر ایسا پڑھیے کہ وہ شعر ہمیشہ یاد رکھ کر اپنی پڑھائی میں آگے بڑھے۔ ماشاءاللہ، جیسے کہ آپ ذیشان صاحب کی درخواست ہے کہ علامہ اقبال کے چند اشعار ان بچوں کی خدمت میں یاد آتے ہیں کہ ہماری جو قوم ہے، کمیونٹی ہے، مسلم کمیونٹی، اس میں ایک جوش و خروش پیدا ہونا چاہیے تعلیم کو لے کے، پسماندہ ہے تعلیم میں۔ تو یہ اشعار کو میں پیش کروں گا کہ جوانوں کو میری آہ سحر دے، پھر ان شاہی بچوں کو بالوں پر دے، خدایا آرزو میری یہی ہے، میرا نور بصیرت عام کر دے، ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہے، ابھی عشق کے انتہا اور بھی ہے، تو شاہی ہے پرواز ہے کام تیرا، تیرے سامنے آسماں اور بھی۔ یہ ہمارا افتتاحی دن تھا، یہ ہمارا اورینٹیشن ڈے تھا ہمارے بچوں کے لیے جو نیا ان کا ایڈمیشنز ہوئے ہیں، تو ہم نے ان کو موقع دیا بولنے کا۔ تو ہم تو یہی چاہیں گے کہ بچے جو ہیں انشاءاللہ اچھے سے اچھا کریں۔ آپ جو ہے ان بچوں کو 1 سال کے بعد دیکھیے گا کہ ان میں اور کتنا کانفیڈنس آئے گا اور ماشاءاللہ یہ اور کتنا بہتر بولیں گے انشاءاللہ۔ ہمارا یہ خواب، ان کا یہ خواب جو ہے وہ اللہ تعالیٰ پورا کرے گا انشاءاللہ۔ بچوں کو تھوڑی دقت تھی، تھوڑی تکلیف تھی، گرمی بہت ہے کیونکہ ہیٹ ویو بہت زیادہ ہے انڈیا میں، تو الحمدللہ انہوں نے بہت محنت کی اور الحمدللہ اے سی لگوائے۔ جی تو اٹ از آل فلی ایئر کنڈیشن ماشاءاللہ۔ یہ پوری اپنی جو محنت ہے وہ مجھے دے دیتے کہ پورا کریڈٹ مجھے دیتے ہیں، حالانکہ یہ خود کرتے ہیں ماشاءاللہ۔ اللہ ان کو لمبی عمر دے اور انشاءاللہ ان کے جو خواب ہیں وہ اللہ تعالیٰ پورے کرے۔ اللہ ہماری جگہ میں برکت دے اور انشاءاللہ یہ دونوں طرف کی جو جگہیں ہیں اگر ہم کو مل جاتی تو انشاءاللہ بہت بڑا ادارہ بنے گا انشاءاللہ۔ اور جو بچوں کو ہم نہیں لے پائے، ہم کو اس چیز کا بہت دکھ ہے کہ 70-80 بچوں کو ہم نہیں لے پائے کیونکہ ہمارے پاس اتنی جگہ نہیں، فیسلٹیز ہیں، جگہ نہیں، تو ہم نہیں چاہتے کہ ہمارے بچے اس میں رہیں۔ باقی ان سے پوچھیے۔ انشاءاللہ کوشش ہے، اور ہم تو بچوں کو ہر جمعرات تھرسڈے کی ایوننگ میں جو ہے بزم نور مہر کے نام سے ایک انجمن سجاتے ہیں، جس میں ہم بچوں کو یہی ٹریننگ دیتے ہیں کہ آپ کو بے باک طریقے سے جو ہے اسپیچ دینی ہے، آپ کو قوم کے لیے، اپنی کنٹری کے لیے کھڑا رہنا ہے، آگے چل کے آپ کو لیڈ کرنا ہے، کیونکہ یہی جنریشن آگے ہماری کنٹری کو لیڈ کرے گی۔ تو ہماری تو کوشش ہے کہ اللہ تعالیٰ نے چاہا، کوشش تو آپ کر سکتے ہیں لیکن اللہ چاہے گا تو کام ہوگا۔ تو انشاءاللہ IAS IPS آفیسر یہاں سے بنیں گے انشاءاللہ۔ آج کی تاریخ میں انجینئر ڈاکٹر بن چکے ہیں، اب سیکنڈ اسٹیپ یہی ہے کہ IAS IPS بنے، پھر اس کے بعد انشاءاللہ منسٹر بھی بنیں گے انشاءاللہ اپنے پاس کے بچے۔ اللہ تعالیٰ ہمیشہ دیتا ہوا رکھے اور کسی کا محتاج نہ بنائے، اور خواہش بھی ہماری یہ رہتی ہے کہ یہ جو ہمارے لیے اتنی دور سے آتے ہیں ہم ان کا کچھ نہیں کر سکتے، گفٹ کیا ہے، اپریزیشن ٹوکن آف اپریزیشن ہے، تو اس سے ہم کو ایسا احساس ہوتا ہے کہ وہ ہمارے بچوں کے خاطر آئے ہیں، تو ہمارا بھی کچھ کرتویہ بنتا ہے۔ باقی یہ رہا یہ کہ اس طریقے سے اگر چلتا جائے معاملہ تو انشاءاللہ بچے ترقی کریں گے۔ ہمارے پاس پورے 1 ویک کا جو ہے مینو سیٹ ہوتا ہے، جو وہی حساب سے جو ہے الحمدللہ صبح میں ناشتہ ہوتا ہے، دوپہر کا کھانا ہے، رات عصر کے بعد جو ہے ایوننگ میں جو ہے نا ان کا بریک فاسٹ ہے اور رات کا ڈنر ہے۔ اور وہ نظام ایسا ہے کہ ہر چیز کو ہم نے جو ہے نا نماز کے ٹائم کے ساتھ جو ہے نا یہ اٹھتے ہیں، سوتے ہیں، کھاتے ہیں، ایکسرسائز کرتے ہیں، تو یہ جب ایکٹیویٹیز ہوتی ہے تو کھانا بھی بچوں کا ہضم ہو جاتا ہے۔ تو الحمدللہ جو ہے وہ 4 مرتبہ کا کھانا ان کو معلوم بھی نہیں پڑتا کہ 4 مرتبہ الحمدللہ اللہ نے ان کو کھلایا ہے، تو اس سے صحت اچھی رہتی ہے۔ اور صفائی مین جو ہے آپ کی ہائیجین ہونی چاہیے، کہ ہائیجین اگر ہو نا تو پھر بچوں میں بیماری کا تو دور ہے۔ باقی یہ رہا موسم کی، سردی اور زکام کے موسم کا ہے، کبھی سردی ہے کبھی گرمی ہے، تو نارمل ہے۔ باقی الحمدللہ کل میڈیکل کیمپ میں آپ نے دیکھا کہ بالکل ڈاکٹروں نے جو ہے نا اطمینان بخش جو کہا، تو ہمارے کو خوشی ہوئی الحمدللہ کہ اپنے قوم کے بچوں کے لیے کچھ کر رہے ہیں، تو اللہ قبول کرے اس کو۔ آپ کے اسکول میں ہر وہ فیسلٹی اپلائی کیا ہے گورنمنٹ کو،
اور اللہ سے امید ہے انشاءاللہ تعالیٰ وہ ہو جائے گا کام. اور جب ہوگا تو ہمارا ایک ڈریم پروجیکٹ ہے بچوں کے لیے کہ ان کا ایک یہ نہیں یہاں سے 5 سال کا ایک جو پائلٹ پروگرام ہے کہ 5 سال میں بچہ حافظ قرآن بھی بنے اور 10ویں بھی پاس کرے. اسی کے ساتھ وہ رہے بھی 5 سال ایسا کہ وہ پھر زندگی میں ان کو احساس ہو کہ ہم کوئی مدرسے میں نہیں رہے, ہم اپنے گھر میں رہے. کوشش تو ہماری شروع سے یہی ہے کہ وہ ان کو یہ محسوس ہی نہیں ہو کہ گھر پہ رہے. اسی لیے ہم نے یہ سال جو ہے نا مدرسے کو فلی ایئر کنڈیشن کر دیا ہے. ان کو گرمی کیونکہ محسوس ہوئی کہ بہت واقعی میں اس سال کافی گرمی ہو رہی ہے, تو فلی ایئر کنڈیشن ہو گیا ہے الحمدللہ. یہ پہلا میرے خیال میں بامبے میں اپنا پہلا مدرسہ ہوگا جو فلی ایئر کنڈیشن ہے اور تمام چیزوں سے آراستہ ہے. اللہ تعالیٰ بچوں کو بھی اسی طریقے سے جو ہے نا فلی ایکوپ کرے کہ یہ قوم کے لیے اور اپنی ملت کے لیے کام کرے. پکانے والے وہ ان کی لڑکی کی شادی تھی تو وہ تقریباً 8-10 دن لے رہا ہے, تو ہماری وائف نے جو ہے نا پورا کچن سنبھال لیا ہمارے اعجاز کے ساتھ. تو الحمدللہ کوئی تکلیف نہیں ہوئی. کھانا بھی اچھا بنا. ارے ماشاء اللہ جس دن کھانا بناتی ہے اس دن کھانا کم پڑ جاتا ہے. ہمارا اسٹاف بھی ماشاء اللہ بالکل ہمارے بچے ہیں, ہماری فیملی ہے, یہ پوری ہماری فیملی ہے. بغیر ان کے مشکل ہے. جو ہمارے ٹیچرز ہیں, جو ہمارا اسٹاف ہے, جو ہمارے پورے بچے ہیں, اللہ ان کو جزا خیر دے. اور یہ جو آپ لوگ بھی جو جڑے ہیں یہ فار اے نوبل کاز, یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے یو آل آر چوزن ونس. اللہ تعالیٰ نے چوز کیا ہے تو آپ لوگ سب جڑے ہیں. اللہ کام لیتا رہے. بے شک بے شک بے شک بے شک. جزاک اللہ خیر. جزاک اللہ. تیرا نام ابھی اپنے سینے میں اسے اور ذرا تھام ابھی, پختہ ہوتی اگر مصلحت اندیش وقت. عشق ہے مصلحت اندیش تو ہے خام ابھی, بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق. عقل ہے میں تماشائے نبے بام ابھی, عشق فرمودہ و قاصد سے صبح میں عمل. عقل سمجھی ہی نہیں مانیے پیغام ابھی. تو میں چاہوں گا کہ ہمارے مولانا آپ کے سامنے تکبیر مختصر سا انشاءاللہ بچوں توجہ دیں گے. ہماری آخری صدر کی تقریر ہے, آپ سنیں گے مولانا کو ان کے برابر سے, اور مولانا آپ سے خطاب کر رہے ہیں علامہ, تو آپ لوگ توجہ کے ساتھ تھوڑا اور برداشت کریں گے. پھر اس کے بعد میں آپ لوگوں کو تو اس سے پہلے میں چاہوں گا کہ علامہ کا استقبال پہلے ضروری ہے. پہلے استقبال ہو جائے. ماشاء اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہم جامعہ تجوید القرآن کے نور مہر ہائی اسکول کے ہال سے آپ لوگ کے بیچ مخاطب ہیں. آج کی یہ تقریب نور مہر ہائی اسکول کا تعارفی نشست ہے. اس تعارفی نشست میں بچوں نے جس طریقے سے مختلف زبان میں, مراٹھی میں, ہندی میں, انگلش میں, عربک, اردو میں جو تعارف دیا اور انہوں نے اپنا مقصد بتایا اور کتنے بدعت بے باک طریقے سے انہوں نے بیان کیا, یہ قابل تعریف تو ہے ہی ہے, بلکہ اللہ کی بہت بڑی نعمت آپ کو ملی ہے. یقین مانیے منچ اور مسلح پہ اچھے اچھے کی بولتی بند ہو جاتی ہے. آپ یہاں 8 سال کے طلبہ ہیں, 9 سال کے طلبہ ہیں, انہوں نے جو مائک پر بیان کیا, بڑے لوگ جنہوں نے اپنی زندگی تعلیم حاصل کرنے میں لگا دی, لیکن جب دارالعلوم سے باہر نکلتے ہیں تو جب منچ ملتا ہے وہ منچ پہ وہ بول نہیں پاتے, ان کی بولتی بند ہو جاتی. یقیناً معافی ضمیر کا اظہار کرنا منچ پر اور مسلح پہ امامت کرنا یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے. اور یقیناً جانیے ہمارے تاریخ اسلام میں خلفائے راشدین میں ایک نام آتا ہے حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کا.
تاریخ میں رقم ہیں کہ جب انہیں خلیفہ بنایا گیا. آپس میں تال میل کے آتا ہے. تو آپ انسان ہیں تو ایک سماجی طبقے سے رکھتے ہیں, ایک دوسرے کی ہمدردی, ایک دوسرے کی غمخواری, ایک دوسرے کی مدد کرنا آپ کی فطرت میں ہے. یہ تو آپ کو کرنا ہی ہے. دوسرا تعارف کا جو حصہ ہے وہ جو اللہ تعالیٰ کی خاص نعمت آپ کو ملی ہے جو دوسرے انسان کو نہیں ملی ہے, وہ یہ ہے کہ آپ مسلمان ہیں. مسلمان ہونے کے بعد آپ کی ذمہ داری بڑھ جاتی ہے, دوہری ہو جاتی ہے کہ آپ انسان کے ساتھ ساتھ مسلمان ہیں تو آپ اپنا بھی خیال رکھیے, آپ اپنے اڑوس پڑوس کا بھی خیال رکھیے, اور آپ دوسرے کے لیے جو ہے خیر کا جذبہ رکھیے. جب انسان اپنے کو نہیں پہچانتا تو خدا کو بھی نہیں پہچانتا. پھر انسان جب اپنے آپ پہچانے گا تبھی وہ خدا کو پہچانے گا. تو یقیناً پہلے اپنے آپ کو پہچانیے کہ آپ عام جانور نہیں ہیں بلکہ آپ انسانی جماعت سے رشتہ رکھتے ہیں, اور انسان میں آپ عام انسان نہیں ہیں بلکہ خیر امت کے حصے ہیں, اور خیر امت کے بعد اسی میں سے آپ قائد ہیں تیسری ذمہ داری. یہاں جامعہ تجوید القرآن کے بارے میں جو بھی بولا جائے تو بہت کم ہوگا کہ جامعہ تجوید القرآن ہندوستان کے اندر تعلیم کا ایک مثبت سمت لے کے چلا ہے کہ نونہالان ملت کو تعلیم سے آراستہ کرنا, ان کی ایمان کی پختگی کرنا اور انہیں اسلام کا داعی بنانا, اس ساتھ ساتھ سماج کے لیے بھی وہ خیر خواہ بنے. یہاں بچوں نے کہا, سبھی بچوں نے کہا کہ ہم حافظ بنیں گے, تو حافظ بننا گویا کہ یہاں کا آپ کا ذمہ داری آپ کی یعنی سب میں دوسری فطرت ہو گئی ہے کہ آپ کو حافظ بننا ہے. اس کے بعد بہت سے بچوں نے انجینئر کا کہا, بہت سے بچوں نے ڈاکٹر کا کہا, بہت سے بچوں نے عالم ہونے کا. یقیناً آپ حافظ قرآن ہوئے, اب آگے جائیے, اس میدان میں جائیے, اپنے ایمان کو, اپنے انسانی رشتے کو اور اپنے اخلاق کو سنوارتے ہوئے وہاں جائیں گے تو آپ جو ہے بہترین داعی بنیں گے, آپ جو ہے بہترین رہنما بنیں گے. جامعہ تجوید القرآن میں یہ بچے جو ہفتہ 10 دن رہے ہیں انہوں نے جس طریقے سے مختصر طور پر یہ باتیں کہی, یقین مانیے کہ جامعہ تجوید القرآن ہے اب وہ نہیں سنبھال پاتی ہے, لیکن ہماری بہن منیرہ شیخ جب شہر میں رہتی ہیں تو یہاں آتی ہیں اور کوشش کرتی ہیں کہ مدرسے کے کچن میں اپنے ہاتھ سے اپنے طریقے سے بنا کے بچوں کو کھانا پروسا جائے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی نیکی کو قبول فرمائے, اور یہی وجہ ہے کہ بچے اپنے مقصد میں کامیابی عطا فرماتے ہیں. بتاتے ہیں لقمہ, کھانا, خوراک جو ہے انسان کے ذہن پہ, انسان کے دل پہ, انسان کی روحانیت پہ اثر کرتا ہے. ایک واقعہ بتا دوں, حکیم الاسلام قاری طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ وہ دارالعلوم دیوبند کے 60 سال محتمیم رہے. انہوں نے لکھا کہ دارالعلوم دیوبند کے جو پہلے صدر مدرس تھے حضرت مولانا یعقوب ننوتوی رحمۃ اللہ علیہ, حضرت مولانا یعقوب ننوتوی رحمۃ اللہ علیہ کہتے تھے کہ دیوبند میں ایک گھاس کاٹنے والا بزرگ گھاس کاٹتا تھا, بیچتا تھا سال بھر, اور ایک سال بھر کے اندر دارالعلوم دیوبند کے اساتذہ کو دعوت کیا کرتا تھا وہ گھاس کاٹنے والا غریب بزرگ. تو مولانا یعقوب کہتے تھے اس غریب بزرگ کا ہمیں دعوت کا انتظار رہتا ہے. بولے کیوں؟ کہ جب میں دعوت کھاتا ہوں دستیات گھاس کاٹنے والے ضعیف بزرگ کا تو اس کا اثر ہمارے قلم میں, ہمارے گفتگو میں 40 دن رہتا ہے. تو وہ جو خوراک ہے اس کا اثر ہوتا ہے. یقیناً جامعہ تجوید القرآن کا انتظام تو یقیناً سب جائز ہے اور اچھے ہیں, لیکن جب کھانا ہماری بہن منیرہ شیخ بناتی ہے تو اور روحانیت اور اس کے اندر جو ہے اضافہ ہو جاتا ہے. جامعہ تجوید القرآن جو آپ لوگ دیکھ رہے ہیں یہ سمجھیے کہ سمندر کو کوزے میں لانا, یعنی کہتے ہیں کہ سمندر کو کوزے کے اندر پھر جمع کر دیا. یہ ہے جامعہ تجوید القرآن نور محل ہائی اسکول کی خصوصیت. چھوٹی سی جگہ میں طلباء کے لیے اچھی سی اچھی سہولت دینے کی کوشش کرتے ہیں. اگر الحاج سید علی حسین صاحب کو اسباب مہیا ہو جائے تو ہر طلباء کو ایک روم دے دیں. اسباب نہ ہونے کی وجہ سے طلباء کو ایک روم تو نہیں دیا ہے, لیکن سہولت ایک روم میں جو بچے کو حاصل ہو سکتی ہے ویسا انتظام الحاج سید علی حسین صاحب نے کیا ہے کہ طلباء کو اپنے کپڑے, اپنے سامان, اپنے بک, اپنا انتظام کرنے میں کوئی تکلیف نہ ہو, بالکل ان کا محفوظ اور علیحدہ علیحدہ انتظام رہتا ہے. یہ ہندوستان کا ادارہ جو عربی کے ساتھ, شرعی علوم کے ساتھ اصلی علوم ماڈرن ایجوکیشن سے طلباء کو آراستہ کرتے ہیں. یہاں کے ہزاروں طلباء جو تعلیم حاصل کیے ہیں وہ کہیں ڈاکٹر ہیں, کہیں انجینئر ہیں, کہیں مختلف میدان میں اپنا کام کر رہے ہیں اور سماجی خدمت دے رہے ہیں, گھر کی خدمت دینے کے ساتھ ساتھ. یہاں یہ کوشش ہوتی ہے کہ جو بچہ آ جائے وہ یہاں تو SSC کرے گا, حافظ قرآن بنے گا, لیکن آگے پڑھنے کا انتظام ان کے پاس نہ ہو
क्योंकि यहाँ पे ज़्यादातर वही बच्चे आते हैं जिनके घर में घरेलू इतनी इस्तेताब नहीं रहती है कि अपना इंतजाम कर सके, तो आगे पढ़ने में भी मदद करते हैं, चाहे वो कॉलेज में जाए, कॉलेज के किसी सब्जेक्ट में जाए, चाहे वो इंजीनियरिंग करे। मैं ऐसे तलबा को जानता हूँ जो यहाँ से SSC किया, हाफिज कुरान हुआ, उसे इंजीनियर बनना था, उनके पास इंतजाम नहीं था, उनके वालिदैन की इस्तेताब नहीं थी, तो अलहाज सैयद अली हुसैन साहब ने इंतजाम किया, आज वो बच्चा इंजीनियर हुआ, आज बच्चा अपने पाँव पे खड़ा है। आज तो ऐसे यानी आप यहाँ पढ़ के आगे भी आप चाहेंगे पढ़ने के लिए और आपके घरेलू हालात साथ नहीं देते हैं, तो अलहाज सैयद अली हुसैन साहब आपका ताउन करेंगे, आपके साथ रहेंगे। अलहाज सैयद अली हुसैन साथ समझिए, मदरसा में भी और मदरसे के बाहर भी आपका साथ है, जहाँ भी बोलेंगे किस तरीके से होगा वो आप करेंगे। तो ये मैं कह रहा था, बात तो बहुत कहने की है। ये इदारा ये है कि 24 घंटा तलबा को CCTV के कैमरे के अंदर निगरानी में रखा जाता है। निगरानी में रखने का मतलब बच्चे की शरारत को वॉच करना ये नहीं है, ये तो बच्चा आ गया तो शरारत करता ही नहीं है। इसका रखने का मतलब यह है कि कौन बच्चा सो रहा है, किसी की तकलीफ है, क्या बेचैनी है, वो कहीं भी रहते हैं, किसी बच्चे को देखते हैं मायूस, किसी को बेचैन देखते हैं, तो वो फौरन असातिज़ा को खबर करते हैं कि देखो फला बच्चा जो है नींद नहीं आ रही, उसको क्या वजह है, कहीं तबीयत तो खराब नहीं है। तो आपकी निगरानी, आपकी सेहत, आपकी तंदुरुस्ती के लिए CCTV कैमरा का निगरानी में रखा गया है। ये इसके बाद यहाँ इंग्लिश में मोहतरमा प्रिंसिपल शाजिया खान साहबा ने बताया कि यहाँ जो सहूलतें हैं अच्छे से अच्छे इंतज़ाम करने का है। तो अल्लाह तबारक तआला शुक्र है कि मैं अपनी बात यही ख़त्म करता हूँ और फिर ये जगह जो तंग है इसके सहूलत के लिए आजू बाजू की जगह अच्छे से कोई गैब से मदद फरमा दे, ये जगह जो है अलहाज सैयद अली हुसैन साहब को मिल जाए। चाहे किनान है वो कलीमा किनान, नूर याकूब की आंखों का बुझा देते हो, दे के यूसुफ को कभी मिस्र के मंजर हो, आखिरकार शहे मिस्र बना देते हो। जज्ब दोस्ती की जो मंजिल पे पहुंचता है कोई, बैठ कर दिल में अनल हक की सदा देते हो, खुद ही लगवाते हो, फिर कुफ्र के फतवे उस पर खुद ही मंसूर को सूली पे चढ़ा देते हो। अपनी हस्ती को एक रोज गवा बैठता है, अपने दर्शन की लगन जिसको लगा देते हो। कोई राजा जो कभी खोजने निकले तुमको, तुम उसे के मेले में रुला देते हो। जस्तजू लेके तुम्हारी जो चले कैस कोई, उसको मजनू किसी लैला का बना देते हो। ज्योति गर सच्ची कोई मन में तुम्हारी जागे, तुम उसे तपते हुए थल में जला देते हो। सोनी गर तुमको महिवाल तसव्वुर कर ले, उसको बिखरी हुई लहरों में बहा देते हो। खुद जो चाहो तो सरे अर्श बुलाकर महबूब एक ही रात में महराज करा देते हो। رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر